बहुत शुक्रिया उमा। सैयद आसिफ हैदर शाह साहब चीफ सेक्रेटरी सिंध, मुनव्वर सईद साहब वाइस प्रेसिडेंट आर्ट्स काउंसिल, कुर्सी अकबर साहिबा ट्रेजरर आर्ट्स काउंसिल, मेंबर्स गवर्निंग बॉडी, फारूक साहब चेयरमैन फाइन आर्ट कमेटी, शाहिद रसाम प्रिंसिपल आर्ट स्कूल और टीचर्स, स्टूडेंट्स। हमने जब ये पौधा लगाया था तो हमें कोई अंदाज़ा नहीं था, क्योंकि जब शाह साहब हम यहाँ आके मैंने टेक ओवर किया तो आर्ट स्कूल बंद पड़ा था, पीने को पानी भी नहीं मिलता था, किसी टीचर के पास कोई भी अपॉइंटमेंट लेटर नहीं था, हज़ार 1500 रुपये तनख्वाहें मिलती थी और तकरीबन डॉर्मेंट अदारा था। फिर जो लोग इसको चला रहे थे, आउटसोर्स हुआ था 50 साल से, उनसे हमने बुला के बात की 2008 में जब मैं आया कि भाई आप हमारे साथ कोई एक लीगल फ्रेमवर्क में आ जाएं, आपसे अदारा नहीं चल रहा। फिर वो हाई कोर्ट चले गए, हमने हाई कोर्ट से जीत के उस अदारे को टर्न अराउंड किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में जो सबसे बेहतर टैलेंट है, हालांकि हम तो बहुत छोटा सा अदारा है, मेयो स्कूल ऑफ आर्ट NCA आप जानते हैं, आप लाहौर में रहें, आप इंडस वैली का बड़ा आपने नाम सुना है, लेकिन वो ख़ुद ये कहते हैं कि जिस तरह के स्टूडेंट और पेंटर आर्ट्स काउंसिल ने निकाले हैं उसका कोई भी मिसाल नहीं मिलती। अभी जितने नौजवानों का आपने काम देखा, इनकी कोई पेंटिंग मार्केट में अवेलेबल नहीं है। इनकी पेंटिंग पाकिस्तान की सारी बड़ी गैलरीज़ में, पाकिस्तान के अंदर लाहौर में, कराची में, इस्लामाबाद में मेन जो गैलरीज़ हैं उसके अंदर इनकी एग्जीबिशंस हो रही हैं। और उसके अलावा जो डिप्लोमेट फॉरेनर्स इनका काम ख़रीद के लेके जा रहे हैं, और जो असल मकसद ही यही था, और ये मोस्टली दे बिलोंग टू वर्किंग क्लास या लोअर इनकम ग्रुप, तो वहाँ उन फैमिलियों से आए और मोस्टली लियारी के हमारे बच्चे हैं, अब वो सेलिब्रिटी हो चुके हैं। सो वो जो था कि आर्ट के ज़रिए आप किसी की सोसाइटी को या इंडिविजुअल जो नौजवान है उसकी ज़िंदगी को कैसे बदल सकते हैं, उसकी ये सबसे बड़ी मिसाल है। दूसरी बात यह है कि हमारा म्यूज़िक चारों तरफ नज़र आता है आर्ट्स काउंसिल का, सारी दुनिया में हमारे रक्स की एकेडमी नज़र आती है, हमारी थिएटर की एकेडमी सबसे ज़्यादा नज़र आती है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो बड़ा अचीवमेंट हमारा है वो है इस शोबे में। चूँकि ये इसलिए कम नज़र आता है कि ये तो ना डांस करते हैं ना म्यूज़िक करते हैं, सिर्फ गैलरीज़ में एग्जीबिशन में नज़र आते हैं। तो ये 3 दिन का फेस्टिवल, जिसके अंदर असल में हमारा सिर्फ ये काम नहीं है कि हमने इनको पढ़ा दिया, अब आर्ट के ज़रिए आर्टिस्ट एंटरप्रेन्योर कैसे बनेगा, इनको प्लेटफॉर्म, तो उनको पहला प्लेटफॉर्म भी आर्ट्स काउंसिल उनकी ड्यूरिंग एजुकेशन भी प्रोवाइड करता रहता है। तो जैसे उमा ने कहा कि ये पूरा 3 दिन का फेस्टिवल जो है, इसमें सारे का सारा आर्ट वो है कि जिन नौजवानों ने हमारी थिएटर एकेडमी, आर्ट स्कूल, म्यूज़िक स्कूल और डांस स्कूल से क्वालिफाई किया है। और हम बहुत खुश नसीब हैं कि आज यहाँ पे आप तशरीफ़ लाए हैं, क्योंकि आपका साल से इस अदारे से ताल्लुक़ है। डे 1 से, व्हेन यू वर कमिश्नर कराची, व्हेन यू वर फेडरल सेक्रेटरी, व्हेन यू आर नाउ यू आर अ चीफ सेक्रेटरी सिंध, आपने बिल्कुल पीछे रह के बग़ैर किसी क्रेडिट के इस अदारे को स्ट्रेंथन करने में जो एक नुमायाँ रोल अदा किया है, उसके लिए आर्ट्स काउंसिल की पूरी गवर्निंग बॉडी, ये बच्चे हैं, हमारे टीचर, हम सब आपके मशकूर हैं। और बुनियादी तौर पे पूरी दुनिया में बुनियादी तौर पे हुकूमतों का असल काम यही होता है कि फैसिलिटेट करें ऐसे अदारे को। सुबह को मैं आज मीटिंग में था, PNCA के बोर्ड में हूँ, आप खुद रह चुके हैं कल्चर के सेक्रेटरी। टू मच गवर्नमेंट है, फाइनेंस, इंफॉर्मेशन, कल्चर, कुछ और भी मिनिस्ट्रियाँ, और कोई भी DG, वो बेचारा बड़ा शरीफ आदमी आप जानते हैं जमाली, रत्ती बराबर काम का इनिशिएटिव। जब गवर्नमेंट का रेशो किसी अदारे के लिए उसकी गवर्नेंस में बहुत ज़्यादा मुदाखलत करना लग जाए तो वो अदारा अपने बुनियादी मकसद पूरा ही नहीं कर सकता। ये पाकिस्तान के सारे जो कल्चर के अदारे हैं उनके साथ ये प्रॉब्लम है, इसीलिए मुझे पंजाब में भी बुलाया।
میں نے ان سے یہی کہا شاہ صاحب کہ آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا پیچھے ہٹا لیں جیسے سندھ نے کیا ہوا ہے کہ وہ ساری سپورٹ بھی کر رہے ہیں لیکن وہ ڈے ٹو ڈے منٹ ٹو منٹ انٹرفیئر نہیں کرتے. تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ سے زیادہ کوئی ڈیزرو نہیں کرتا تھے کہ آپ نے جو یہ پودے لگائے اتنی سپورٹ کے ساتھ اور تو آپ بھی اس کا ایک فخر محسوس کریں گے کہ وہ جو پبلک ایکسچیکر کا پیسہ تھا وہ جو آپ نے ایفرٹ کیے وہ رائیگاں نہیں گئے بلکہ جو سوسائٹی کی ٹرانسفارمیشن ہے ایک لبرل کوہیسو انکلوسیو سوسائٹی اس کے لیے یہ ادارہ پاکستان میں نہیں اب آپ سے زیادہ کسی کو نہیں پتہ کہ دنیا میں ایک نمایاں رول پلے کر رہا ہے. سو میں آپ سے درخواست کروں گا آپ نے کام بھی دیکھا ہمارے کام سے بھی آپ آگاہیں کہ آفیشلی اس کو اوپن کریں یہ 3 ڈے فیسٹیول کو اس ایگزیبیشن کے ذریعے. بہت شکریہ. بلا لیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب احمد شاہ صاحب، منور سعید صاحب، گورننس بورڈ آف گورنرز کے ممبرز، ہمارے دوست جو پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا سے ہیں، سب سے امپورٹنٹ جو آرٹسٹ کمیونٹی، اسٹوڈنٹس، ٹیچرز، السلام علیکم. سب سے پہلے یہ میرا پہلا انٹریکشن میڈیا کے ساتھ ہے. ہم تمام آپ کو شہریوں کو جو حاضرین ہیں جو پاکستان کے شہری ہیں ان کو مبارکباد. جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی ہے پچھلے دنوں جو سیکیورٹی والی ایک سچویشن بنی تھی اس میں ہم سب یکجا تھے اس قوم اور اللہ تعالیٰ کا جتنا ہم تشکر کریں اتنا کم ہے. میں آرٹس کونسل کا میں ہمیشہ کہتا ہوں جی آئی ایم اے فرینڈ آف آرٹس کونسل. لیڈ تو شاہ صاحب کرتے ہیں، ہم صرف وہ جو چھوٹا سا کنٹریبیوشن ہوتا ہے وہ کرتے رہے. ناٹ این آرٹسٹ بٹ ڈیفینیٹلی این آرٹ لور. یہ جو ادارے ہوتے ہیں میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ انہی سے آپ کو سوسائٹی کی جو ٹالرنس لیول اور ڈیپتھ کا اندازہ ہوتا ہے. شاہ صاحب نے اس کو لیڈ کیا بہت چھوٹے سے اسکریچ سے اور اب آج آ کے سچ اے پلیزنٹ سائٹ. شاہ صاحب جب اس کو دیکھتے ہیں نا جی بسلنگ، میرے لیے تو میں ہمیشہ کہتا ہوں اٹس لائک ہوم. میں جب دفتر میں جو سرکار کے کام میں 15 گھنٹے لگ جاتے ہیں، جب بہت ٹینس ہو جاتا ہوں آئی جسٹ واک ان ٹو آرٹس کونسل. شاہ صاحب ہوتے ہیں تو ان کو فون کرتا ہوں، ادروائز میں خود ہی چلا آتا ہوں گاڑی باہر چھوڑ کے. کبھی آپ کے کیفے میں کئی دفعہ وہ گیٹ پہ آپ کا چوکیدار روک چکا ہے مجھے کہ تو بہرحال ہم آتے ہیں، بڑی خوشی ہوتی ہے. میرا بیٹا ادھر آتا رہا ہے، ہی از این آرٹسٹ ہمسیلف، کام کرتا رہا. شاہ صاحب کا شاگرد رہا ہے. اور اس سے جو آپ کی لبرل تھاٹس ہیں نا جی، یہی میرے خیال میں اسی سے سوسائٹیز بنتی ہیں. ہم جو گورنمنٹ سروس میں ہوتے ہیں ہم ریگولیشنز میں ریگولیٹڈ کام کرتے ہیں. یو بریک دوز باؤنڈریز. آرٹسٹ جو ہے نا جی وہ سرحدیں کراس کرتا ہے سوچ کی، تھاٹ کی، امیجنیشن کی، اور وہی پھر قوموں کو آگے لے جاتا ہے. لاسٹ ایئر آپ نے دیکھا جس طرح شاہ صاحب نے سر وہ ورلڈ فیسٹیول کیا تھا، اس سال بھی انشاءاللہ کریں گے، اس سے بڑا کریں گے. اور ہمارے شاہ صاحب آپ کو پوری سپورٹ ہوگی واٹ ایور وے وی کین، اور اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے. اینڈ مائی کنگریچولیشنس اور کمپلیمنٹس ٹو آل دیز آرٹسٹس. میں اتنا اس کو اپریشیٹ نہیں کر سکتے انلیس کہ وہ خود نہ بتائیں، بٹ وہ دیکھ کے پتہ لگ جاتا ہے. اور گزارش اور خواہش یہ ہوگی شاہ صاحب کہ اس کو اب آپ بیانڈ باؤنڈریز لے جائیں تاکہ پاکستان سے تو سارے سے اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں، آپ کے پاس دنیا سے اسٹوڈنٹس آنا شروع کریں. امن امان ہم کریں گے، ہماری ذمہ داری ہے، اور آرٹ کو آپ آگے لے جائیں. بہت شکریہ.